इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। दिल के फपूले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। नाजरीन, यहाँ बेल्जियम में कुछ अरसा कबल इंडियन क्रॉनिकल्स के नाम से EU डिसइंफोलैब ने एक बहुत बड़ा स्कैंडल अनर्थ किया था, जिसमें यह सामने आया था कि यूरोप, बरतानिया और अमेरिका समेत 100 से ज़ायद ममालिक में बहुत सी डमी सोशल मीडिया अकाउंट्स और मीडिया हाउसेस, जिनकी तादाद सैकड़ों में थी, मुबैना तौर पर उनको इंडियन एजेंसियां चला रही थी। इंडियन क्रॉनिकल्स की मशकूक सरगर्मियों पर EU डिसइंफोलैब बहुत अरसे से काम कर रही थी और ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल था, जिसको मैं समझता हूं कि अगर हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सही मायनों में हैंडल किया जाता तो सफारती सतह पर इंडिया किसी को मुंह दिखाने के लायक ना रहता, क्योंकि इन मुबैना मीडिया वेबसाइट से हमारे इदारों के खिलाफ तकरीबन पिछले 15 सालों से एक मजबूम प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, जिससे पाकिस्तान को सफारती महाज पर मुसलसल नाकामियों का सामना रहा। लेकिन न जाने क्यों 15 सालों से मुसलसल बोले जाने वाले इस झूठे प्रोपेगेंडे को हमारी हुकूमत की तरफ से मेरी राय में दानिस्ता या नादानिस्ता बड़ी बुरी तरह मिसहैंडल किया गया। क्योंकि आप तसव्वुर करें, अगर ऐसे किसी काम में पाकिस्तान का नाम आ जाता तो हिंदुस्तान इसे इतना उछालता कि बस मत पूछिए, सोच कर ही ठंडे पसीने आने लगते हैं। और अब देखें तो कहीं कोई इसका नाम तक नहीं लेता, थैंक्स टू आवर मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड फॉरेन ऑफिस। नाज़रीन, मैंने इस पर लिखा भी और प्रोग्राम्स भी किए, लेकिन मुझ अकेले की बात कौन सुनता है। नाज़रीन, ये सब मैं इसलिए कह रहा हूँ, इसकी एक वजह है कि मरीम नवाज साहिबा ने ऑन रिकॉर्ड एक बहुत बड़ा इंकशाफ कर दिया है, जिसका वैसे तो आप सबको इल्म था, लेकिन मरीम नवाज साहिबा इस हकीकत से हमेशा इनकार करती आई थी कि वो उस वक्त के वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत के दौरान एक मीडिया सेल को चलाती थी। एक वीडियो जिसमें वो कुछ TV चैनल्स के इश्तहारात बंद करने के बारे में हिदायत दे रही हैं, वो आप सब ने देख ही ली होगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब उनसे इस बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने इकरार किया कि ये उन्हीं की आवाज़ है जब वो नून लीग का मीडिया सेल चला रही थी। अब मरीम नवाज साहबा के मीडिया सेल और इंडियन क्रॉनिकल्स में एक चीज़ मुश्तरक है, वो ये कि श्रीवास्तव ग्रुप और मरीम नवाज साहिबा का मीडिया सेल एक ही काम कर रहा था, यानी हमारे इदारों को बदनाम करने का। और ये बात मैं नहीं कह रहा, हामिद मीर साहब जो कुछ हलकों में बहुत ही क्रेडिबल समझे जाते हैं, मेरा इशारा PMLN और हमारे सो कॉल्ड लिबरल्स की तरफ है, ये उनकी आवाज़ है जो वो मरीम नवाज साहबा के मीडिया सेल के बारे में फरमा रहे हैं। ये जरा आप सुनिए। जो उनका एक बहुत नॉन किस्म का, सबको पता है कि एक सोशल मीडिया सेल वो चला रही थी, उसके पाकिस्तान के अंदर भी लोग थे, पाकिस्तान से बाहर भी लोग थे, तो उनमें से बहुत से लोग जो हैं वो अभी तक एक्टिव हैं। और जिन इदारों के बारे में आजकल नवाज शरीफ खामोश हैं, तो जो मरियम नवाज शरीफ साहबा का जो सोशल मीडिया सेल है, उसके जो बहुत से उन्होंने जो फेक ट्विटर अकाउंट्स बनाए हुए हैं और वो जो सिर्फ PMLN के लिए काम करते हैं, उन फेक ट्विटर अकाउंट से पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ भी प्रोपेगेंडा होता है, जो सियासी मुखालफीन है PTI वालों के खिलाफ भी प्रोपेगेंडा होता है, और भी जिससे मुस्लिम लीग नून की क़यादत को इख्तिलाफ है, उन सब के खिलाफ प्रोपेगेंडा होता है। व्हाट्सएप कॉलों पे जो मरियम नवाज शरीफ साहब हैं, व्हाट्सएप कॉलों पे पाकिस्तान के बड़े बड़े TV चैनल्स और अखबारात को किस तरह कंट्रोल करती हैं, ये खुद अब आपको कुछ आने वाले दिनों में मिलेंगे, नजर आएंगे, और आपको पता चलेगा कि ये जो इल्जाम लगाया जाता है कि व्हाट्सएप कॉल के जरिए GIT जो है उसको इन्फ्लुएंस किया गया, GIT व्हाट्सएप कॉल के जरिए बनाई गई, ठीक है, उसमें कोई हकीकत होगी, लेकिन व्हाट्सएप कॉलों के जरिए मीडिया की मैनेजमेंट की जाती है, इससे भी बहुत बड़े बड़े संगठन है और ये भी सामने आएंगे
تو شاید یہ جو بہت بڑے بڑے جمہوریت پسند اینکر اور صحافی اور اخبارات اور ٹی وی چینل کے مالکان ہیں، جن کو اپنی قدریں دکھانی ہو، سینسرشپ لگاتی ہے، اور اس سے میرے پاث ثبوت موجود ہیں۔ یہ ناظرین، آپ نے سنا جناب حامد میر صاحب کو، انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں یہ کہا ہے کہ اس میڈیا سیل سے ہمارے اداروں کے بارے میں کس طرح کی زبان استعمال کی جاتی تھی۔ اگر ہم اپنی یادداشتوں پر ذرا زور دیں تو ایک لیکس ڈان لیکس کے نام سے بھی آئی تھیں، اور یہ لیکس نواز شریف صاحب جس وقت ملک کے وزیر اعظم تھے تب سامنے آئی تھی، نہ کہ جب وہ یہ صدا دے رہے تھے۔ نواز شریف کو کس بات کی سزا دی گئی ہے؟ الزام تک نہیں ہے تو پھر کس بات کے لیے مجھے نکالا گیا؟ نواز شریف کے خلاف یہ فیصلہ کیوں آیا؟ منتخب وزیر اعظم جو ہے اس کو کیوں نکالا گیا اور کس لیے کیوں نکالا منصب سے؟ نواز شریف کو کیوں نکالا گیا؟ کیوں نکالا؟ مجھے کیوں نکالا؟ پوچھنا چاہتا ہوں کیوں نکالا؟ اب جہاں تک سوال ہے اس میڈیا سیل کا، یہ اسٹریٹجک میڈیا کمیونیکیشن سیل وزیر اعظم ہاؤس میں قائم کیا گیا تھا اور مریم نواز صاحبہ اس کو ہیڈ کرتی تھیں۔ اس سیل کو وزارت اطلاعات و نشریات کے ایک ونگ کے طور پر بنا دیا گیا تھا تاکہ اس میں موجود اسٹاف کی تنخواہیں اور ان کی دیگر مراعات سرکاری خزانے سے ہی ادا کی جا سکیں۔ ناظرین، دکھانے کے لیے اس سیل کا بجٹ چند کروڑ تھا، لیکن عملی طور پر اس سیل نے پوری وزارت اطلاعات و نشریات کو ہائی جیک کر رکھا تھا۔ اربوں روپے کے سرکاری اشتہارات اسی سیل جس کو مریم نواز صاحبہ ہیڈ کرتی تھیں ان کی ثوابدید پر تھے، اور انہوں نے جیسے کہتے ہیں مال مفت دل بے رحم، اس فنڈ سے اپنوں کو خوب نوازا۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، نون لیگ کے ایک خاص سابق صحافی ابصار عالم صاحب، جنہوں نے نون لیگ کی حکومت میں چیئرمین پیمرا نامزد ہونے کے بعد صحافت سے توبہ کر لی تھی، ان کو بھی سنیے ان کا اپنی سابقہ صحافی برادری کے بارے میں کیا ارشاد ہے۔ کوڈ آف کنڈکٹ پہ اگر عمل کرے گی نا میڈیا کی انڈسٹری تو میڈیا مضبوط ہوگا۔ اگر آپ قانون کی خلاف ورزی کریں گے، ہم سب میڈیا کے لوگ، آپ لوگ، میں تو خیر نہیں ہوں میڈیا میں، تو آپ کی اخلاقی حیثیت ختم ہو جائے گی دوسرے کو وائلیشن کرتے ہوئے روکنے کی یا اس پہ انگلی پوائنٹ کرنا۔ اگر آپ کسی کی طرف انگلی اٹھا رہے ہیں نا کہ تم کرپٹ ہو، تم قانون توڑ رہے ہو، تو سب سے پہلے مجھے کرپٹ نہیں ہونا چاہیے، مجھے قانون نہیں توڑنا چاہیے۔ اس لیے اگر میڈیا پہ کوڈ آف کنڈکٹ میڈیا خود فالو، میں نے تو چینل کو یہ آفر کی، ٹی وی چینل کو، آن ریکارڈ ہے، ان رائٹنگ، میں نے ریکارڈ میں پڑھی ہوئی ہے کہ یہ کوڈ آف کنڈکٹ کا جھگڑا ہے نا، یہ آپ خود امپلیمنٹ کریں۔ سن لیں میں آپ سچی بات خبر بتانے لگا۔ ٹی وی چینل مالکان نے کہا کہ ہم آپ چاہتے ہیں کہ آپ اینکر آپس میں لڑیں، ہم کیوں اینکر سے لڑیں؟ کوڈ آف کنڈکٹ ان کو امپلیمنٹ کر کے آپ کریں نا، آپ کروائیں نا امپلیمنٹ کوڈ آف کنڈکٹ۔ یہ ٹی وی چینل مالکان نے مجھے کہا۔ اس میں ٹی وی چینل کے مالکان کا کیا انٹرسٹ؟ ان کو وہ اپنے اینکرز کے خلاف ایکشن نہیں لینا چاہتے، وہ اپنے اینکرز کو استعمال کرتے ہیں۔ انہوں نے میرے خلاف کروانا ہے پروگرام، آپ کے خلاف کروانا ہے، ان کو استعمال کرتے ہیں۔ اینکر اپنے بھی 2 پروگرام وہ کسی اور کے ذریعے بھی استعمال ہو رہے تھے، وہ تو پھر دکان ہے نا جی۔ آپ کا پروگرام آپ نے دیکھا نہیں، آپ کو نہیں پتا ٹی وی اینکرز پیسے لے کے پروگرام کر رہے ہیں؟ بتائیں آپ کیمرے پہ، میں آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں، نہیں کرتے پروگرام؟ کیا پیسے لے کے پوری سیریز نہیں چلاتے لوگوں کے خلاف اور پھر اچانک چپ کر جاتے ہیں اس ایشو پہ بات کرنا جب پیمنٹ آ جاتی ہے؟ یہ سچ ہے۔ میرے پاس ثبوت آتے، کوئی کمپلینٹ آتی تو میں کرتا، لیکن فیکٹ تو ہے نا۔ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ میں نے کہا آپ خود کریں گے، کہتے نہیں ہم نے نہیں کرنا۔ لیکن ناظرین، اس سب میں جو دلچسپ پہلو ہے وہ یہ کہ حکومت بے شک پی ٹی آئی کی ہے اور اس نے اس معاملے کی مکمل چھان بین کا کہا بھی ہے، اور جس کے لیے ایک عدد کمیٹی بھی بنا دی گئی ہے۔ لیکن آپ یقین کریں کہ وزارت اطلاعات و نشریات میں اختیارات ایسے لوگوں کے پاس ہیں جو تنخواہ تو پاکستان کے سرکاری خزانے سے لیتے ہیں، لیکن ان کی ڈوریں اب بھی بدقسمتی سے نون لیگ یا یہ کہہ لیں میاں صاحب اور ہمارے بڑوں کے ہاتھوں میں ہیں۔ تو دیکھیں، اگر واقعی وزارت اطلاعات و نشریات حکومت جس کے وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں ان کے کنٹرول میں ہے، تو پھر ان تحقیقات سے
इतना बहुत कुछ निकल सकता है कि लोग पानामा लीक्स को भूल जाएंगे, लेकिन मुझे लगता है कि शायद हमारे बड़े उस पर पर्दा डाल देंगे और इस सब पर भी इंडियन क्रॉनिकल्स की तरह मिट्टी पड़ जाएगी। और अगर इस मीडिया सेल वाले स्कैंडल का हाल भी इंडियन क्रॉनिकल जैसा होता है तो फिर हमें चाहिए कि पाकिस्तान की हर बुराई का जिम्मेदार अपनी इस्टेब्लिशमेंट को ठहराने के बजाय उन्हें हर इल्ज़ाम से बरी जिम्मा करके सारा मलबा इंडियन इस्टेब्लिशमेंट पर डालने की आदत अपना लें, क्योंकि हमें तो यही बताया जाता है कि मियाँ नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहबा इंडियन एजेंडा को प्रमोट करते रहे हैं। और अगर इस इंडियन एजेंडा को हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म हाउस में बैठकर प्रमोट किया जा रहा था तो जैसा मैंने शुरू में कहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।